से हमने सीखा और आज मेरे साथ खुदा के कलाम में से निकालिए। जैसा कि आप सब जानते हैं, हमने यहाँ पर सीरियल स्टार्ट की हुई है होली स्पिरिट रूह कुदस। तो उसका जो आज का sermon होगा द वेरी प्लेस ऑफ होली स्पिरिट, यानी रूह कुदस का मकदस। तो आज का जो sermon है रूह कुदस का मकदस। तो इसे प्लीज गौर से सुनिए, ध्यान कीजिए और इस sermon के जरिए से, इस मैसेज के जरिए से आपने बहुत ब्लेसिंग को रिसीव करना है। तो मैं चाहूंगा कि आइए मेरे साथ खुदा के कलाम में से निकालिए पहला करंथियों उसका छठा बाब, पहला करंथियों छठा बाब और उसकी 19 और 20 आयत मेरे साथ खुदा के कलाम में से निकालिए। खुदावंद के कलाम में से पहला करंथियों उसका छठा बाब उसकी 19 और 20 आयत सुनिए। क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारा बदन रूह कुदस का मकदस है जो तुम में बसा हुआ है और तुमको खुदा की तरफ से मिला है और तुम अपने नहीं क्योंकि कीमत से खरीदे गए हो, बस अपने बदन से खुदा का जलाल जाहिर करो। एक रेफरेंस मेरे साथ निकालिए, पहला करंथियों 6 बाब और इसकी 17वीं आयत। और जो खुदावंद की सोबत में रहता है वो उसके साथ एक रूह होता है। हरामकारी से भागो, जितने गुनाह आदमी करता है वो बदन से बाहर है, मगर हरामकारी अपने बदन का भी गुनाहगार है। और एक और रेफरेंस इफिसियों 2 बाब और उसकी 21 आयत, इफिसियों 2 बाब उसकी 21 आयत। खुदावंद के कलाम में लिखा है, इफिसियों 2 बाब 21 आयत, उसी में हर एक इमारत मिल मिलाकर खुदावंद में एक पाक मकदस बनता जाता है और तुम भी उसमें वहम तमीर किए जाते हो ताकि रूह में खुदा का मस्कन बनो, ताकि रूह में खुदा का मस्कन बनो। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। जमात बोले आमीन। शुक्रिया साहब, बैठ जाए। प्रेज़ हालेलुया। खुदावंद तेरा शुक्र। हालेलुया हालेलुया। आइए हम रूह कुदस को जोरदार तालियों के साथ वेलकम करेंगे। प्रेज़ गॉड, हालेलुया। खुदावंद तेरा शुक्र, तेरा शुक्र। तो डिवेलिंग ऑफ द होली स्पिरिट यानी रूह कुदस का मकदस। तो मकदस की टर्म जो यूज की जाती है, ये मकदस यानी जहां पर खुदा रहता है। तो रूह कुदस का मकदस यानी रूह जहां पर रहता है। तो उसके ताल्लुक से आज एजुकेशन तालीम हम खुदा के कलाम में से लेंगे। रूह कुदस का मस्कन यानी रूह कुदस का मस्कन कहें या मकदस कहें, एक ही चीज है। यानी जहां पर खुदा रहता है, जहां पर रूह कुदस रहता है, तो रूह कुदस की जो रहने की जगह है उसके ताल्लुक से हम सीखेंगे। और खुदावंद के कलाम के अंदर यहां पर खुदा का बंदा पौलुस रसूल कहता है कि रूह कुदस का मकदस कौन सा है। तो आज बाइबल में खुदा के कलाम में से रूह कुदस के मकदस के ताल्लुक से तालीम दी जाएगी। और ये रूह कुदस का जो मस्कन है, मकदस है, ये हमारी बॉडी है। रूह कुदस का मस्कन यानी ये लिखा कि रूह कुदस तुम में बसा हुआ है। तो जहां पर रूह कुदस रहता है वो हमारा जो है अंदर है, इनर है, हमारा बदन उसने चूज किया हुआ है। और ये बदन जो है रूह कुदस का मस्कन है, मकदस है। इसलिए कोई इस बदन को बर्बाद करने ना पाए। बाइबल में लिखा है जो इस बदन को बर्बाद करेगा खुदा इससे उसे बर्बाद करके रख देगा। लिहाजा खुदा का ये बदन है, खुदा ने दिया है और रूह कुदस इसमें रहता है। ये रूह कुदस के रहने की जगह है। लिहाजा बाइबल में खुदा ने कहा अगर कोई मेरे मकदस को बर्बाद करेगा, मैं भी उसे क्या करूंगा, बर्बाद कर दूंगा, उसे तबाह कर दूंगा। लिहाजा कोई लिखा है कि इस मकदस को बर्बाद करने ना पाए। यानी खुदावंद के कलाम के मुताबिक है कि खुदावंद के कलाम लिखा है अगर कोई किसी कस्बी के साथ सोबत करता है तो वो उसके साथ एक बदन होता है। इसी तरह क्योंकि लिखा है कि ये जो बॉडी है और खुदावंद के कलाम लिखा है अगर कोई खुदा के साथ सोबत रखता है तो फिर वो खुदा के साथ रूह में एक होता है। रूह में एक होता है। ये आज हम ये सीख रहे थे कि रूह में एक होना क्या चीज है। यानी ये लेवल को हमने पकड़ना है। बाइबल में लिखा है कि अगर कोई अपने बदन को कस्बी के
عذرا بنا ڈالے، یعنی کسبی کے عذرا بنا ڈالے، بدکاری نہ کرے، گناہ نہ کرے، یعنی بدکاری کے اندر نہ چلا جائے، کیونکہ خداوند کے کلام لکھا ہے یہ ہمارا جو بدن ہے یہ روح القدس کا مسکن ہے، مقدس ہے، لکھا ہے خدا کا روح اس میں بسا ہوا ہے، یہ خدا کے رہنے کی جگہ، روح القدس کے رہنے کی جگہ ہے، لہذا کوئی اسے کسبی کے عذرا بنا ڈالے، کسبی کے حصے نہ بنا لے، کیونکہ ہم اپنے نہیں بلکہ لکھا خون سے خریدے گئے ہیں، آمین، یسوع کے لہو سے خریدے گئے ہیں، یہ جسم کے پارٹ سب ہمارے نہیں ہیں بلکہ یہ خدا کے ہیں اور یسوع مسیح نے خریدے ہیں۔ بائبل کے اندر لکھا ہے جو پلوٹا پیدا بنی اسرائیل کے اندر ہوتا تھا، جب سب سے پہلے پلوٹا جو ہوتا تھا وہ خدا کا ہوتا تھا، اور پھر ماں باپ جو ہوتے تھے پلوٹے کو چھڑاتے تھے خدا سے، پھر اس سے چھڑایا جاتا تھا، یعنی جو پلوٹا ہوتا تھا اسے چھڑایا جاتا تھا تاکہ خدا کا ہوتا تھا۔ تو اسی طرح دنیا کے اندر یسوع مسیح نے اپنا خون دے کر، لہو بہا کر، جان دے کر مجھے اور آپ کو خرید لیا ہے، اب ہم اپنے نہیں ہیں، آمین، ہم خریدے گئے ہیں، اور یہ بدن یسوع مسیح نے ہمیں دیا ہے، ہم خرید لیے گئے ہیں، اب ہم اپنے نہیں ہیں، اس لیے کہ کوئی کسبی کے عذر نہ بنا ڈالے اسے، کوئی بدکاری اس جسم کے اندر نہ آئے، کوئی گناہ اس جسم کے اندر نہ آئے، کیونکہ یہ جسم کس کا مسکن ہے، مقدس ہے، یہ روح القدس کا مقدس ہے۔ لکھا ہے اگر کوئی اسے برباد کرے گا تو میں بھی اسے کیا کروں گا، برباد کر کے رکھ دوں گا۔ اور پرانے نامہ کے اندر آپ دیکھتے ہیں بائبل میں لکھا ہے، خداوند کے کلام کے اندر لکھا ہے کہ خدا نے مسکن بنانے کے لیے کہا، یعنی ایک ہیکل بنانے کے لیے خدا نے کہا، موسیٰ کو لکھا آسمانی نقشہ بنا کر دیا گیا، جیسی ہیکل آسمان پر ویسی ہی ہیکل زمین پر خدا نے موسیٰ کو بنانے کے لیے کہا۔ اور خدا نے لکھا، خدا نے کہا کہ بھائی جیسا نقشہ دوں ویسا ہی بنانا، اس کی ہائٹ اتنی رکھنا، اس کی لمبائی اتنی رکھنا، چوڑائی اتنی ہو، ہائٹ اس کی اتنی ہو، یہ نہ کہ تم اس کے اندر 19-20 کا فرق ڈال لے، نو، جیسی کہی گئی ہے، جیسی کہی گئی ہے ویسے ہی بنانا، ویسا کرنا۔ اور خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ بائبل کے اندر لکھا ہے کہ موسیٰ نے جب ہیکل بنائی تو ویسے ہی بنائی اس نے، خدا نے کہا اتنے ہاتھ اس کی ہائٹ رکھنا، اتنی چوڑی رکھنا، اور پھر لکھا ہے یہ دروازہ ہوگا، دروازے کے اوپر رنگ اتنے ہوں گے۔ اب دیکھیے پھر لکھا ہے پیتل کا مذبح ہیکل کے اندر جہاں پر قربانی گزرانی جاتی تھی، پھر پیتل کا ہاؤس جہاں پر پاک صاف کیا جاتا، اپنے ہاتھوں کو دھویا جاتا، پھر پاک مکان، اور پھر آگے لکھا میز کے اوپر روٹیاں رکھی جاتی تھی جو کاہن کھاتے تھے، وہ عام بندہ نہیں کھا سکتا تھا، وہ خداوند کے لیے، خدا کے لوگوں کے لیے، یعنی کہانت جو کر رہے ہوتے تھے وہ کھاتے تھے۔ اور پھر آگے شمع دان، چراغ دان، 7 جو ہوتا تھا وہ 7 چراغ جل رہے ہوتے تھے، روشنی، اور پھر آگے لکھا عہد کا صندوق، اس کے اندر تختیاں رکھی ہوتی تھی، تختیاں، اور خدا کا کلام وہ ہوتا تھا، لہذا یہ اس کا نقشہ دیا گیا۔ اور خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ وہ جو کاہن تھے جو کہانت کر رہے تھے، خدا نے کہا اس سے کاہن جو ہے یہ پاکیزگی کی حالت میں خدا کے حضور میں ہر چیز کو پاک رکھنا ہے، یہ سسٹم خدا نے دیا عبادت کا۔ سنیے، خدا نے ایک سسٹم دیا تاکہ قوم بنی اسرائیل عبادت کر سکے پاکیزگی کی حالت میں، کوئی ناپاکی کی حالت میں خدا کے حضور میں نہ آئے، لہذا عبادت کے اصول تھے، طریقہ کار تھے، اس کے مطابق کیا جاتا تھا تاکہ پاکیزگی کی حالت میں خداوند کی عبادت کی جائے۔ تو ایک تو وہ وقتی طور پر ٹیبل ہیکل دی گئی، اسے تمبو نما، جیسے یہ تمبو ہم نے لگایا اس طرح ہیکل بنانے کے لیے کہا گیا، مقدس بنایا گیا، ہیکل بنائی گئی، اور وہ وقتی تھی، وقتی اس لیے کیونکہ لکھا ہے کہ جب خدا کا ابر وہاں سے اٹھتا تو پھر وہ اسے کلوز کرتے، اسے اکھاڑتے اس خیمہ کو، اور پھر آگے موو کرتے۔ کئی دفعہ تو وہ 1 ماہ تک وہاں پر ہی خیمہ لگا رہتا، خدا کی ضروری اوپر ٹھہری جاتی، تو جہاں سے وہ موو کرتا خدا کا ابر، تو وہ بھی ان کو بھی موو کرنا ہوتا تھا، لہذا وہ کیا کرتے، کئی دفعہ تو ایسا ہوتا ہے کہ 1 دن کے بعد خدا کہتا ہے اکھاڑو، یعنی مقدس اکھاڑو اسے اور اسے آگے موو کرو۔ تو بائبل میں لکھا ہے کہ وہ اسی وقت اس تمبو نما ہیکل کو اکھاڑتے تھے، کئی دفعہ تو 2 دن 3 دن کے بعد، کئی دفعہ تو ابھی لگایا انہوں نے، فٹ کیا، ہر چیز فٹ کی ہے، تو خدا نے کہا فوراً اسے اکھاڑو۔ یعنی اس کا مطلب ہم یہاں پر مسافر ہیں، تھوڑے دنوں کے لیے ہیں، ہم نے موو کرنا ہے، یہاں رہنا نہیں ہے، ہمارا بسیرا یہاں نہیں ہے بلکہ آسمانوں پر ہے، آگے موو کرنا ہم نے۔
तो लिहाजा वो वक्ती तौर पर हैकल दी गई। उसके बाद लिखा है कि वो तो थोड़ी देर के लिए उखाड़ते थे, फिर लगाते थे, फिर आगे मूव करते थे। मगर लिखा है खुदावंद के कलाम में लिखा है दाऊद ने डिजायर ख्वाहिश अपने अंदर रखी। उसने कहा मैं महलों में रहता हूं मगर मेरा खुदा बियाबानों में रहता है। वो कहता है मैं खुदा के लिए हैकल बनाऊंगा जहां पर खुदा रहेगा। तो उसने सोचा, खुदा ने कहा तू नहीं बना सकता, तेरा बेटा सुलेमान आकर बनाएगा। तो लिखा है सुलेमान ने जो हैकल बनाई उसने भी वो हैकल जो थी ईंट पत्थरों की बनाई। मगर खुदावंद के कलाम लिखा है खुदा ईंट पत्थर वाली हैकल में नहीं रहता, हाथों के बनाए हुए घरों में खुदा नहीं रहता। ईंट पत्थरों के जो घर बनाए जाते हैं खुदा यहां नहीं रहता। सुलेमान को समझ आ गई, दाऊद को भी समझ थी कि खुदा हाथ के बनाए हुए घरों में नहीं रहता। तो मगर सुलेमान ने क्या कहा, खुदावंद मैं दुआ का घर बना रहा हूं, मुझे पता है कि तू आसमानों का मालिक है, जमीन तेरे पांव की चौकी, आसमान तू कहीं समा नहीं सकता, तो ये हैकल क्या चीज है, कुछ नहीं है। लिहाजा सुलेमान ने कहा खुदा मैं बखूर जलाने के लिए ये हैकल बना रहा हूं। बखूर जलाना मतलब दुआ करने के लिए बना रहा हूं, ताकि कोई तेरी हजूरी में आकर इस जगह पर आकर दुआ करे तो उसकी सुन लेना। और बाइबल के अंदर लिखा है कि गैर कौमें भी आकर वहां पर दुआ करती तो खुदा सुनता था। और लिखा कि जब तू असीरी में चला जाए, गुलामी में चला जाए, तो तू उसकी तरफ रुक कर करी। सुलेमान कहता अगर कोई ईमानदार बिलीवर हैकल की तरफ रुक कर की दुआ कर ले तो तू फिर भी सुन लेना। तो लिखा इसलिए दानियल जैसे लोग, सदरक मिस्र अर्जुन जैसे लोग जब वो असीरी के अंदर गए तो बाइबल में लिखा है कि वो उनकी खिड़की यरूशलेम की तरफ खुली होती थी, तो वो दुआ करते थे, खुदा उनकी सुनता था। कहने का मकसद है कि खुदा उस हैकल में भी नहीं रहता था, ना तो वो तबुनमा हैकल में रहता, ना वो कहां रहता, ना वो जो पत्थरों की बनाई सुलेमान ने हैकल उसमें रहता। हाँ, वहां पर अपना नाम उसने रखा, अपनी हजूरी देता था। जैसे जो मूसा ने हैकल बनाई वहां पर खुदा उनसे मिलने के लिए आता था साल में एक दफा। कौम की कफारे के लिए जब वो काहिन जो होता था, सरदार काहिन खून लेकर आता तो कौम के कफारे के लिए वो खुदा से मिलता, खुदा कौम के गुनाह को माफ करता साल के बाद, फिर दोबारा उनको यही प्रोसेस में से गुजरना होता था। तो खुदावंद के कलाम के अंदर लिखा है, सुनिए गौर से, लिहाजा खुदा के कलाम लिखा खुदा हाथ के बनाए हुए घरों में नहीं रहता, वहां पर खुदा ने हजूरी दी अपनी, खुदा वहां मुलाकात करने के लिए आता था। जैसे खुदावंद के कलाम में लिखा है, सुनिए, आदम हवा को जब बनाया गया तो लिखा है कि खुदा ठंडे वक्त में आकर उनको मिलता, मगर उनके अंदर नहीं रहता था, उनसे मुलाकात करता ठंडे वक्त, शाम के वक्त, मगर उससे आदम हवा को उसने मस्कन नहीं बनाया, मगर लिखा है मुझे और आपको तो उसने अपना मस्कन बना लिया, मक़दस बना लिया। हालेलुया। यानी उनके अंदर खुदा नहीं रहता था, उनसे तो मिलने के लिए आता था, मुलाकात करने के लिए आता था। बड़ा इल्म खुदा ने नॉलेज आदम हवा को दिया, मगर वो किसी और नॉलेज की तरफ भाग गए। लिहाजा खुदा का रूह जो है, खुदा का जो रूह है वो भाइयों बहनों आदम हवा के अंदर नहीं था, वो रहता है तो एक ईमानदार की जिंदगी में। ये जो रूह है, ये जो हमारी बॉडी है, ये उसने मस्कन बनाया है। हालेलुया। लिखा रूह कुदस का मस्कन जो है वो आदम हवा की बॉडी नहीं थी, ना तो वो तबुनमा हैकल में रहता था, ना तो वो सुलेमान की हैकल में रहता था, बल्कि वो मेरी और आपकी जिंदगी में रहता है। आइए जरा जोरदार तालियों को बजाइए। लिखा खुदा का रूह तुम में बसा हुआ है और तुम क्या होते हो, बाइबल में क्या, तुम जिंदा पत्थरों की इमारत बनते जाते हो। हालेलुया। पत्थर पे पत्थर मिलकर हम क्या बनते जाते हैं, बोलिए, जिंदा पत्थरों की इमारत। तो ये इमारत के अंदर खुदा रहता है जो बनाई है यीशु ने। हालेलुया। इसलिए मैंने कहा हम अपने नहीं हैं, हम बोलिए खून से खरीदे गए, यीशु मसीह ने खरीदा है। तो जब पाक किया है, खरीदा है, तो जो खरीदा गया है भाइयों उसके अंदर खुदा का रूह रहता है। आमीन। लिखा है जो खुदा के साथ सोबत करता है, सुनिए, जो कस्बी के साथ सोबत करता है एक बदल होता है, जो खुदा के साथ सोबत करता है वो बोलिए क्या करता है, वो खुदा के रूह के साथ एक होता है। हालेलुया। ये एक होना भाई, ये है सारी बातें, खुदा के साथ एक होना, क्योंकि खुदा का रूह हम में रहता है,
اور لکھا کوئی اس مسکن کو برباد کرنے نہ پائے ورنہ میں اسے کیا کر دوں گا؟ برباد کر دوں گا. اور بنی اسرائیل نے کیا کیا؟ بنی اسرائیل کے بادشاہوں نے جو پتھر نما ہیکل تھی اس کے اندر بھی انہوں نے صحیح ورشپ نہیں کی. وہاں کے جو بادشاہ تھے، کاہن جو تھے، اسرائیل خدا سے دور ہو گئی اور خداوند کے کلام لکھا ہے وہ غیر معبودوں کی طرف بھاگی. اور لکھا ہے ہیکل جو تھی وہاں پر لوگ آتے نہیں تھے، وہاں پر لکھا سارا سسٹم ہی برباد کر کے رکھ دیا انہوں نے. لکھا ہے ہیکل کی چیزوں پر دھول پڑ گئی. اب دیکھیے لکھا کتاب بھی شریعت کی گم گئی. اب دیکھیے ان کی حالت دیکھیے، کتاب کو بھی کھول لیں گے تو پھر ہی ہے نا. آج بھی بائبل گھروں میں پڑھی ہے، کوئی کتاب کھولتا ہی نہیں ہے. اور لکھا ہے وہاں پر کتاب ہی گم گئی. اور جو بادشاہ ہے انہوں نے آ کر لکھا ہے کہ ہیکل کی مرمت سٹارٹ کی. دیکھیے تو پھر لکھا ہے کہ انہوں نے کیا کی، ہیکل کی مرمت کر رہے تھے تو لکھا ہے وہاں پر جو ورکر تھے انہوں نے کتاب ملی، وہ فوراً بادشاہ کے پاس لائے. وہ کہنے لگے کہ یہ ہمیں کتاب ملی. اس نے کہا پڑھو. لکھا جماعت کے سامنے پڑھی گئی اور لکھا ہے کہ عزرا کاہن جو تھا اس نے پڑھی. لکھا جماعت 2 گھنٹے تک کھڑی رہی. ہاللیلویہ. یہ دیکھیں آنر. آج میں کھڑا ہوں اور آپ بیٹھے ہوئے ہیں. اس دور کے اندر جو بائبل کی آنر عزت کی جاتی تھی، لکھا کتاب ہی ایسے کھلی ہے تو ساری جماعت ایسے کھڑی ہوگی. اچھا ایک پریکٹس کرتے ہیں. چلو میں ابھی نہ کتاب کھولوں گا، آپ سامنے کھڑے ہونا ذرا 3 پہ تیار ہو جائے. تیار ہے؟ اوکے ریڈی 1 2 3. آئیے ذرا زوردار تعلیم ہو جائے. شکریہ. ابھی بیٹھ. اب دیکھیے کہ لکھا 2 گھنٹے تک لکھا کلام سنایا جا رہا ہے تو لکھا ساری جماعت کھڑی تھی. اس کا بہت عزت کرتے تھے خدا کی. اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ ہم بیٹھ کر کلام کو سن رہے تو عزت نہیں کر رہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے، ہم بھی عزت کرتے ہیں. مگر یہاں پر میں کھڑا ہوں، وہاں پر جماعت کھڑی ہے. ہاللیلویہ. مگر یہاں پر میں کھڑا ہوں، آپ بیٹھے ہوئے ہیں. اس کو عزت تو ہم کرتے ہیں کلام کو جو سنتے ہیں. لہذا خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ انہیں جب کتاب ملی انہوں نے سنی شریعت کی کتاب. انہوں نے کہا ہم نے تو بڑے گناہ کیے ہیں، بہت گناہ گار ہیں. انہوں نے پھر معافی مانگی خدا سے اور پھر خداوند کی ورشپ کرنا شروع کی. مگر پھر بھی لکھا ہے بنی اسرائیل کا ایک بادشاہ ہے اخسس بادشاہ. سنیے غور سے. اخسس بادشاہ لکھا ہے وہاں پر آیا اور لکھا ہے کہ وہ اسور دمشق کے اندر گیا اور وہاں پر اس نے دیکھا غیر قوموں کا ایک مذبح اس نے دیکھا وہاں پر. اور اس نے کہا یہ مذبح تو ہماری ہیکل میں ہونا چاہیے. اب دیکھیے اس کا یعنی خدا کا جو مذبح ہے، پیتل کا مذبح جہاں پہ قربانیاں گزاری جاتی تھی، جہاں پر خدا کے سامنے مذبح بنایا گیا تھا، ورشپ کی جاتی تھی. اس نے لکھا ہے کہ اخسیہ بادشاہ نے اتنی بری حرکت کی. اس نے غیر قوموں کے دمشق کے اندر اپنے دوست کو ملنے کے لیے گیا اور وہاں پر جو مذبح بنا ہوا تھا غیر قوموں کا، اس نے اوریا کاہن سے کہا کہ مجھ سے جانے سے پہلے تو نے وہاں پر خدا کے مذبح کو ہٹا کر تو نے غیر قوموں کا مذبح وہاں پر بٹھانا. سارا نقشہ اسے دے دیا. لکھا بادشاہ سلامت واپس آئے تو اس نے خدا کے مذبح کو ہٹا کر جو آسمان سے نقشہ آیا ہے اسے ہٹا کر اس نے شمال کی طرف رکھ دیا اور پھر جو غیر قوموں کا نقشہ تھا اس کو بنا کر خدا کی ہیکل میں رکھ دیا. اور کہنے لگا یہاں پر میری قربانیاں ہوں گی، شام کی قربانیاں بھی، صبح کی قربانیاں بھی. اور پھر تھوڑی دیر کے بعد کہنے لگا ساری قوم کی قربانیاں اسی پر ہوں گی. آپ دیکھیے یہ سسٹم کو، یعنی خدا کو اس نے ریجیکٹ کر دیا. جو نقشہ آسمان سے ہے اس نے اس کو رد کر دیا، ہٹا دیا. اور پھر لکھا غیر قوموں کا یعنی شیطانی اس نے لکھا ہے کہ مذبح بنا کر وہاں پر ہیکل کے اندر رکھ دیا. ایسے نہیں بنی اسرائیل نے مارے کھائی خدا سے. لکھے انہوں نے یسیرتیں بنا ڈالی، پہاڑوں پر پرستش کرنے لگے، درختوں کے نیچے لکھا ہے وہ یسیرتیں بنا کر لکھا ہے کہ غیر قوموں کی عبادتیں کرنے لگی، ورشپ کرنے لگی، بتوں کی پرستش کرنے لگی قوم. اور لکھا ہے اپنے بچوں کو آگ میں چلانے لگی. اب دیکھیے یہ حالت تھی بنی اسرائیل اور غیر قوموں کی پرستش کرنے لگی خدا کو چھوڑ کر. اور کہنے لگا یہ مذبح جو شمال کی طرف پڑا ہے خدا کا، یہ مذبح جو ہوگا میرے سوال کا ہوگا کہ اے خدا تو نے مجھے کیا دیا، تو کیسا خدا ہے. اب دیکھیے خدا نے ان کو سرفراز کیا، خدا کو ریجیکٹ کیا جا رہا ہے. تو لکھا خدا نے پھر اسے تباہ و برباد کر دیا. اس لیے لکھا ہے اس قوم نے بھی خیمہ جو ہیکل تھی
उसे बर्बाद कर दिया, सिस्टम ही इबादत का तब्दील कर दिया, तो खुदा ने फिर उनको तबाह व बर्बाद कर दिया। और वो तो आज का जो खैमा है, आज का जो मजबा है, आज का जो खैमा, ये हमारा बॉडी है, ये वाला जिस्म। और अगर लिखा है इसको कोई बर्बाद करेगा, जैसे उस वक्त अक्सिया बादशाह कौम को खुदा ने असीर के अंदर भेजा, मारा, तबाह व बर्बाद हो गई कौम। ऐसे नहीं हड़ताल। अब देखिए लिखा है कि हर इतनी मार खाई है बनी इसराइल ने, क्योंकि वो खुदा की इबादत ही नहीं कर पाते थे। सिस्टम उन्होंने बिगाड़ कर रख दिया था, गुनाह के अंदर रहते थे, मकदस के अंदर वर्शिप नहीं कर पाते थे। मगर आज ये मकदस जो दिया गया है खुदा ने, यीशु मसीह ने दिया है, ये उस मकदस से बढ़कर है। वो मकदस तो ईंट पत्थर का था, खुदा हजूरी देता था, खुदा ने नाम रखा था, यहाँ तो खुद रहता है। हालेलुया, हालेलुया। आइए जरा खुदा के जलाल की होगा, यहाँ तो खुद रहता है, जहां भाइयों खुद रहता है। वो तो उन्होंने बर्बाद किया, सिस्टम बर्बाद किया, खुदा ने उनको बर्बाद कर दिया। और आज अगर कोई इस जिस्म को बर्बाद करेगा तो खुदा कहता है मैं उसे बर्बाद करके रखूंगा। लिहाजा अपनी जिंदगी पे गौर कीजिए, खुदा के साथ कैसे चलते हैं। इसलिए बाइबल में लिखा है कि जो कस्बी के साथ सोबत करता है वो, इसी तरह लिखा है कि वो उसमें उसके साथ एक होता है। इसी तरह कोई खुदा के साथ सोबत करता है, इसका मतलब वो खुदा के रूह के साथ एक होता है। लिहाजा कोई अपने बॉडी को कस्बी के उस ना बना डाले, लिहाजा खुदा उसे बर्बाद कर देगा, तबाह व बर्बाद कर देगा। लिहाजा जैसे खुदा के कलाम के अंदर लिखे हस्बैंड वाइफ सोबत करते हैं, दो नहीं होते, एक होते हैं। ये सारा सिस्टम आपको पता है। लिहाजा इसी तरह खुदा के रूह के साथ एक होना है, खुदा के रूह के साथ एक होकर खुदा की इबादत करनी है, खुदा की वर्शिप करनी है। क्योंकि खुदा के कलाम लिखा है ये जो जिस्म है, ये बॉडी जो है, ये रूह कुदस का मस्कन है, मकदस है। आमीन। अगर कोई इसे बर्बाद करेगा, खुदा भी इसे बर्बाद कर देगा। लिहाजा अपनी जिंदगी पे गौर करें, अगर कोई गुनाह है तो माफी मांगिए, बाहर हो जाइए, क्योंकि ये बदन हमारा नहीं है। अब ये सुनिए, ये यीशु मसीह का बदन है, यीशु मसीह ने हमें दिया है, खरीदे गए हैं हम। हमारा जिस्म का एक एक हिस्सा जो है ये खुदावंद यीशु मसीह का दिया हुआ है, ये हमारा नहीं है। अब ऐसा नहीं है कि हम हठधर्मियां करते रहे, गुनाह करते रहे, दुनिया के अंदर जिंदगी बसर करते रहे। अगर ऐसा करेंगे तो खुदा तबाह व बर्बाद करेगा। कैसे तबाह बर्बाद करेगा? ये जिस्म तो उसी का दिया, कैसे इसे बर्बाद करेगा? वो दुखों में डालेगा, कहेंगे हाय मेरा दिल बैठ गया, कहेंगे हार्ट अटैक हो गया, मुझे फलां बीमारी हो गई। खुदा फिर बर्बाद करके रख देगा, बीमारियों के अंदर, रोगों के अंदर डालेगा, मुश्किलात के अंदर डालेगा। अगर कोई इस जिस्म को, खुदावंद के कलाम में लिखा है, इस मकदस को बर्बाद करेगा तो खुदा भी उसे क्या कर देगा? बर्बाद करके रख देगा, प्रॉब्लम्स के अंदर डालेगा, मुसीबतों के अंदर, तकलीफों के अंदर डालेगा, बीमारियों का रोगी बना डालेगा खुदा। लिहाजा कोई अपनी जिंदगी पे वॉच कर ले, अगर कोई हरामकारी करेगा तो खुदा भाइयों उसे बर्बाद करके रख देगा। लिहाजा ये जो जिस्म है ये रूह कुदस का मकदस है, खुदा का रूह इसमें बसा हुआ है। लिहाजा कोई गुनाह करने ना पाए, पाकीज़गी के अंदर खुदा की वर्शिप करे, प्रशिश करे। कहीं अक्सिया बादशाह की तरह हमने कोई और तरह का मजबा अपने अंदर ना बनाया हो। उसने तो शैतानी मजबा बना लिया हैकल के अंदर, मगर यहां पर शैतान का मजबा नहीं होगा, यहां पर यीशु का मजबा होगा। आइए यीशु के लिए जोरदार ताली होगा। हालेलुया, हालेलुया। लिहाजा ये मजबा जो है भाइयों, ये बदन हमारा रूह कुदस का मकदस है। अगर कोई इसे बर्बाद करेगा तो खुदा भी बर्बाद कर देगा। लिहाजा हमें इसके अंदर गुनाह नहीं आने देना, खुदा की मर्जी पर चलना है, खुदा की हजूरी में चलना है। वहां पर तो हजूरी दी, यहां तो खुद रहता है। आमीन। कितना म्यार हमें, कितना दर्जा दे दिया है। हमारी कोई हैसियत है? कुछ भी नहीं है, मगर हम में वो रहता है। आदम हवा को जिसने बड़ी रीछ के साथ खुदा ने बनाया, उसके अंदर नहीं रहता था भाई, नए इंसान के अंदर रहता है जो यीशु मसीह के लहू से खरीदा गया है। इसलिए ये पार्ट जो है, जिस्म के हिस्से हमारे नहीं है, ये क्राइस्ट के हैं। उसने खरीदा है, हमें नया बनाया है। इसलिए नया बनाया है ताकि रूह कुदस का बसेरा हो और रूह कुदस हमारे अंदर रहता है। हालेलुया। आइए अपने सब कुछ आंखें बंद करें।